मुश्किल से मुश्किल हालात में दिन सिर्फ 24 घंटे का होता है। वक्त ठहरता नहीं, गुजर जाता है। अलबत्ता रवैये हमेशा याद रहते हैं। अल्लाह की दी हुई ढील को अपनी चालाकियां मत समझें। जिस दिन उसने रस्सी खींच ली तो मुंह के बल गिरोगे, क्योंकि तूफान में कश्तियां और गरूर में हस्तियां अक्सर डूब जाती हैं। जिनके पास मुतबादल मौजूद हों, इन्हें कहाँ फिक्र होती है कि आप रूठ जाएं या टूट जाएं या फिर मर जाएं। अगर आप 100 कुत्तों की फौज तैयार करें और उसकी क़ियादत एक शेर के हवाले करें तो वो 100 कुत्ते शेर की तरह लड़ेंगे, और अगर 100 शेरों की फौज तैयार करें और उसकी क़ियादत एक कुत्ते के हवाले करें तो वो सब कुत्ते की मौत मरेंगे। जब मकान रोड पर हो तो उसकी कीमत होती है, जब खेत रोड पर हो तो उसकी कीमत होती है, लेकिन जब इंसान रोड पर हो तो उसकी कोई कीमत नहीं होती। हमारी औकात की इससे बड़ी दलील कोई नहीं कि एक दिन हमें मट्टी में दफन कर दिया जाएगा, और ये काम भी हमारे अपने ही करेंगे। कभी भी ऐसे शख्स को अपनी जिंदगी में दोबारा जगह ना दें जिसने आपके किरदार, मालियात या ताल्लुकात को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की हो। सांप खाल तो बदल लेता है, लेकिन वो रहता सांप ही है। अगर आपका ब्लड प्रेशर गरीब के सामने जल्दी चढ़ जाता है और अमीर के सामने नॉर्मल रहता है तो आप ब्लड प्रेशर का नहीं, मुनाफिकत का इलाज कराएं। गलत होकर खुद को सही साबित करना इतना मुश्किल नहीं होता जितना सही होकर खुद को सही साबित करना होता है। मेरे भाई, हम घर की आखिरी उम्मीद हैं। हम हार नहीं मान सकते। याद रखना मेरे भाई, हम आम लोग नहीं होते। हम वो लोग होते हैं जिनके ख्वाब सिर्फ अपने नहीं होते, जिनकी सांसों के साथ पूरे घर की उम्मीदें जुड़ी होती हैं। हमारे चेहरों पर चाहे खामोशी हो, मगर दिल के अंदर एक जंग मुसलसल चल रही होती है। ऐसी जंग जिसके बारे में हम किसी को बताते भी नहीं, क्योंकि हमें मालूम होता है कि अगर हम टूट गए तो हमारे अपने भी टूट जाएंगे। कुछ लोग जिंदगी अपने लिए जीते हैं और कुछ लोग अपने माँ बाप की खुशियों के लिए। हम उन लोगों में से हैं जो अपनी ख्वाहिशों को दबाकर घर वालों के ख्वाब पूरे करने निकलते हैं। हमें अपनी नींद से ज्यादा वालिदैन की फिक्र होती है। अपनी खुशियों से ज्यादा घर की जरूरियात अहम लगती हैं। अक्सर रात को सबके सो जाने के बाद हम खामोशी से छत को देखते रहते हैं, सोचते हैं कि आखिर कब वो वक्त आएगा जब वालिदैन सुकून की नींद सोएंगे, जब घर के हालात बेहतर होंगे, जब माँ के चेहरे की परेशानियां खत्म होंगी और जब बाप के कंधों पर मौजूद जिम्मेदारियों का बोझ कुछ हल्का होगा। वहीं हमने हालात के हिसाब से जीना सीख लिया। हमने बचपन में भी समझ लिया था कि इस दुनिया में इज्जत आसानी से नहीं मिलती और गुर्बत इंसान से बहुत कुछ छीन लेती है। कभी कभी दिल चाहता है कि सब छोड़कर कहीं दूर चले जाएं, किसी ऐसी जगह जहां कोई जिम्मेदारी ना हो, जहां किसी की उम्मीदें हमारे कंधों पर ना हों। मगर फिर माँ का चेहरा याद आ जाता है, बाप की मेहनत याद आ जाती है और हम दोबारा खुद को संभाल लेते हैं, क्योंकि हम जानते हैं हम रुकने की इजाजत नहीं है। हम वो आखिरी उम्मीद हैं
جو اگر ہار گئی تو پورا گھر ہار جائے گا۔ لوگ کہتے ہیں مرد روتے نہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ مرد بھی ٹوٹتے ہیں، وہ بھی راتوں کو خاموشی سے روتے ہیں، وہ بھی تنہائی میں خود سے لڑتے ہیں، وہ بھی کبھی کبھی زندگی سے تھک جاتے ہیں۔ فرق صرف اتنا ہے کہ وہ اپنے آنسو دوسروں کے سامنے نہیں آنے دیتے۔ ہم میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اپنی خواہشوں کو دفن کر چکے ہیں۔ کسی کا خواب تھا کہ وہ اپنی پسند کی زندگی گزارے، کسی کا خواب تھا کہ وہ سکون سے جیے، مگر حالات نے سب بدل دیا۔ اب خواب صرف ایک رہ گیا، اپنے والدین کو خوش دیکھنا، وہ والدین جنہوں نے خود تکلیفیں برداشت کی تاکہ ہم بہتر زندگی جی سکیں، وہ ماں جس نے اپنی نیندیں قربان کی، وہ باپ جس نے جوانی محنت میں گزار دی۔ ہم کیسے ہار مان لیں، کیسے تھک کر بیٹھ جائیں؟ ہمارے پیچھے وہ لوگ کھڑے ہیں جنہوں نے اپنی پوری زندگی ہم پر لگا دی۔ کبھی کبھی انسان کی زندگی میں ایسے دن بھی آتے ہیں جب ہر راستہ بند محسوس ہوتا ہے، جب لگتا ہے کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا، جب اپنے بھی بدل جاتے ہیں، دوست ساتھ چھوڑ دیتے ہیں اور قسمت بھی خاموش ہو جاتی ہے۔ مگر ایسے وقت میں صرف ایک چیز انسان کو زندہ رکھتی ہے، وہ ہے امید۔ زندگی کبھی ایک جیسی نہیں رہتی۔ آج اگر حالات مشکل ہیں تو کل آسان بھی ہوں گے، آج اگر راستے بند ہیں تو کل نئے راستے بھی ملیں گے۔ بس شرط یہ ہے کہ ہم خود پر یقین رکھیں اور ہار نہ مانیں۔ دنیا میں کامیاب وہی لوگ ہوتے ہیں جو مشکل وقت میں بھی کھڑے رہتے ہیں، جو طوفانوں سے ڈر کر راستہ نہیں بدلتے، جو گرنے کے بعد دوبارہ اٹھتے ہیں، اور مجھے یقین ہے تم بھی انہی لوگوں میں سے ہو۔ تم نے بہت کچھ برداشت کیا ہوگا، بہت دفعہ اکیلے روئے ہوگے، بہت دفعہ دل ٹوٹا ہوگا، مگر پھر بھی تم کھڑے رہے ہو۔ یہی تمہاری اصل طاقت ہے۔ لوگ صرف کامیابی دیکھتے ہیں، مگر کامیابی کے پیچھے چھپی قربانیاں نہیں دیکھتے، وہ راتیں نہیں دیکھتے۔ جب انسان خاموشی سے خود کو سنبھالتا ہے، وہ دعائیں نہیں دیکھتے جو ایک ماں اپنے بچوں کے لیے مانگتی ہے۔ تم بس چلتے ہو کیونکہ بہت سے لوگ خالی ہاتھ شروع ہوئے تھے اور ایک دن پوری دنیا میں پہچانے گئے۔ اصل طاقت انسان کے پیسے میں نہیں بلکہ اس کے حوصلے میں ہوتی ہے، اور جس انسان کے پاس حوصلہ ہو اسے دنیا کی کوئی طاقت نہیں ہرا سکتی۔ اس لیے میرے بھائی، چاہے حالات کتنے بھی برے کیوں نہ ہوں، چاہے دنیا تمہارے خلاف نہ ہو جائے، تم اکیلے کیوں نہ رہ جاؤ، بس ایک بات کبھی مت بھولنا، تم اپنے گھر کی آخری امید ہو۔ تمہیں ہار ماننے کی اجازت نہیں، تمہیں رکنے کی اجازت نہیں، تمہیں ٹوٹنے کی اجازت نہیں، کیونکہ تمہارے پیچھے ایک ماں کی دعائیں ہیں، ایک باپ کی محنت ہے، اور پورے گھر کی امیدیں ہیں۔ اللہ ہر اس انسان کے لیے آسانیاں پیدا کرے جو خاموشی سے اپنے گھر والوں کے لیے لڑ رہا ہے، جو اپنی خواہشیں قربان کر کے اپنوں کے خواب پورے کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اور اللہ ہر اس ماں باپ کو خوش رکھے جن کی دعاؤں کی وجہ سے ہم آج بھی مضبوط کھڑے ہیں۔ ایک دن ضرور آئے گا جب تمہاری محنت رنگ لائے گی، جب تمہارے گھر کے حالات بدلیں گے، جب تمہارے والدین سکون سے مسکرائیں گے، اور جب تم خود سے کہو گے کہ ہاں، میں نے ہار نہیں مانی تھی۔